सबसे पहले आपको अहम खबर देंगे। नाज़रीन, 1 जून से बिजली की कीमत में 8 रुपए फी यूनिट तक इजाफे का इम्कान है। ज़राए वजारत तवानाई के मुताबिक बिजली की कीमत में इजाफा बुनियादी टैरिफ की मद में किया जाएगा। फैसला 10 बिजली तकसीम कार कंपनीज की दरख्वास्तों पर नेपरा के फैसलों के बाद होगा। पेट्रोलियम के बाद बिजली भी महंगी करने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। बुध से बिजली की कीमत फी यूनिट 8 रुपए इजाफे का इम्कान है। बिजली की कीमत में इजाफा बुनियादी टैरिफ की मद में होगा। तो आपको बता रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत के बाद बिजली भी महंगी करने की तैयारियां शुरू कर दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत के बाद बिजली भी महंगी करने की तैयारियां शुरू। 1 जून से बिजली की कीमत में 8 रुपए फी यूनिट तक इजाफे का इम्कान है। फैसला 10 बिजली तकसीम कार कंपनियों की दरख्वास्तों पर नेपरा के फैसलों के बाद होगा। नेपरा बिजली की तकसीम कार कंपनियों की रेवेन्यू जरूरियात की दरख्वास्तों पर समातें मुकम्मल कर चुका है। रवां हफ्ते दरख्वास्तों पर नेपरा की तरफ से फैसले मुतवक्का हैं। ज़राए वज़ारत तवानाई का कहना है कि फैसले जारी होने के बाद पावर डिवीजन बिजली की कीमत बढ़ाने का हतमी फैसला कर सकेगी। नेपरा का फैसला आने के बाद वफाकी हुकूमत टारगेट सब्सिडी का फैसला भी करेगी। फ्यूल प्राइसेस, महंगा डॉलर, गर्दिशी कर्जा और कंपनी नुकसानात के सबब बिजली महंगी होगी। बिजली की कीमतों में इजाफा यकमुश्त नहीं मरहलावार हो सकता है। इस वक्त मुल्क में बिजली का बुनियादी टैरिफ 16.5 रुपए फी यूनिट से ज्यादा है। नेपरा और वज़ारत तवानाई का फैसला आने पर औसत बुनियादी टैरिफ 24 रुपए से तजावुज कर सकता है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि इंटरबैंक में डॉलर 76 पैसे सस्ता इंटरबैंक में डॉलर 199 रुपए पर आ गया, जबकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 164 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। 100 इंडेक्स 43,025 की सतह पर ट्रेड कर रहा है। तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे शिराज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शिराज, कारोबारी हफ्ते का आगाज अच्छा हुआ, आज क्या आदाद शुमार रहे? जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर में गिरावट का सिलसिला रिकॉर्ड किया जा रहा है और दौरान ट्रेडिंग इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 176 पैसे कमी के बाद 199 रुपए की सतह पर आ चुका है। जबकि गुज़िश्ता कई रोज से हम देख रहे हैं कि इंटरबैंक मार्केट हो या ओपन मार्केट, दोनों में ही डॉलर की कदर में गिरावट का सिलसिला रिकॉर्ड किया जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी आज मुस्बत रुझान देखा जा रहा है। दौरान ट्रेडिंग मार्केट में 206 पॉइंट का जो इजाफा है वो रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद मार्केट में 43,000 पॉइंट की सतह इस वक्त अबूर कर चुका है। उस वक्त इंडेक्स 43,068 पॉइंट की सतह पर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हवाले से माशी माहिरीन का यही मौक़िफ़ है कि हुकूमत की जानिब से कुछ सख्त माशी फैसले जो हैं वो किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जहां रुपए की कदर में बेहतरी आ रही है, वहीं स्टॉक मार्केट में भी शेयर्स की खरीदारी में दिलचस्पी जाहिर की जा रही है स्टॉक ब्रोकर की जानिब से। जी ठीक है शिराज अहमद, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बजट की तैयारी गैर मामूली इक़दाम, वफाकी और सूबाई बजट टीमों की बैठक रवा हफ्ते होगी। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक 3 बड़े मौज़ूआत पर वफाकी टीम ब्रीफिंग देगी। महंगाई को मज़ीद बढ़ने से रोकने का प्लान भी शेयर किया जाएगा। तो बजट की तैयारी के हवाले से गैर मामूली इक़दाम उठाए जाएंगे। हमारे नुमाइंदे इकराम होती हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। इकराम होती, बताएगा नए बजट के लिए क्या तैयारियां की जा रही हैं हुकूमत की जानिब से? जी, IMF ने 3 टारगेट दिए हुए हैं जिसके लिए तैयारी की जा रही है। पहला टारगेट ये है कि आप लोग अपने बजट के खसारे कम करें। दूसरा टारगेट ये है कि आप अपने जो करेंसी के ज़खायर हैं उनको कमज़ोर ना होने दें ताकि आप कर्जों की वापसी कर सकें। तीसरा ये है कि टैक्सों और दीगर जो ज़राए हैं, बिजली, गैस वगैरह, उनकी कीमतों में इजाफा करें और अपने लिए महसूलात जमा करें ताकि आपका बजट खसारे से बचे। इस सिलसिले में वफाक का सूबों के साथ जो राब्ता है वो लाजमी था और उनसे ये कहना था, जिसकी तस्दीक परसों 92 न्यूज़ को मिस्टर इस्माइल साहब ने भी कर दी, कि सूबों से ये कहा जा रहा है कि आपके जितने भी सरप्लस होंगे बजट से पैसे, उस पर इख्तियार दे दें हुकूमत को ताकि वो खसारा जो है वो कम रखने के लिए इस्तेमाल कर सके। ये रिवायत पहले से चली आ रही है, लेकिन इस दफा खास एहतमाम जो IMF का पैकेज है उसके सिलसिले में किया जा रहा है। जी ठीक है इकराम होती है, आपने अपडेट किया, शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए अदालती कार्रवाई का तस्करा करेंगे। नाज़रीन, सिंध हाई कोर्ट में निम्रा काज़मी बाज़ियाबी केस में अहम पेशरफ्त हुई है। सिंध पुलिस ने निम्रा काज़मी को पेश कर दिया। निम्रा काज़मी को उसके शहर के हमरा अदालत में पेश किया गया, जबकि अदालत ने निम्रा को मेडिकल चेकअप के लिए 2 से 3 दिन कराची में रहने का हुक्म दे दिया है। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपको अपडेट करें कि सिंध हाई कोर्ट में निम्रा काज़मी बाजियाबी केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। सिंध पुलिस ने निम्रा काज़मी को पेश कर दिया।
نمرا کاظمی کو اس کے شوہر کے ہمراہ عدالت میں پیش کیا گیا، جبکہ عدالت نے نمرا کو میڈیکل چیک اپ کے لیے 2 سے 3 دن کراچی میں رہنے کا حکم دے دیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں نمرا کاظمی بازیابی کیس میں اہم پیش رفت سامنے آ چکی ہے۔ سندھ پولیس نے نمرا کاظمی کو پیش کر دیا، جبکہ نمرا کاظمی کو اس کے شوہر کے ہمراہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ بلیٹن میں آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ گرمی اوپر سے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ لیسکو کے مطابق شہری علاقوں میں 2 سے 3 جبکہ دیہی علاقوں میں 5 سے 6 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ لاہور کا موسم گرم رہے گا، اسی حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ موسم کی حدت اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کی زندگی اجیرن۔ لاہور ریجن میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ذرائع کے مطابق شہری علاقوں میں 2 سے 3 اور دیہی علاقوں میں 5 سے 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جب چاہے بجلی بند کر دی جاتی ہے، لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کوئی کام نہیں کر پاتے۔ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کاروبار بالکل بند ہو کے رہ گیا ہے، گھنٹہ لائٹ آتی ہے، گھنٹہ نہیں آتی ہے۔ رات کو بھی 1 گھنٹہ جاتی ہے، 1 گھنٹہ لائٹ آتی ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا گھر میں نہ پانی اور نہ اسکول کے لیے بچوں کو مسئلہ ہوتا ہے۔ موسم کی بات کی جائے تو آج صوبائی دارالحکومت لاہور اور گرد و نواح میں گرمی کا راج برقرار ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 سے 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا۔ حنیف خان، 92 نیوز، لاہور۔ اور ادھر ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں شدید گرمی میں بجلی کی آنکھ مچولی نے شہریوں کا جینا دو بھر کر رکھا ہے۔ مضافاتی علاقوں میں ہر 2 گھنٹے بعد 1 گھنٹے کی بندش نے لوگوں کو اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے۔ رپورٹ کریں گے ظہیر عباس۔ ایک طرف آگ برساتا سورج، دوسری طرف بجلی کی مسلسل آنکھ مچولی، شہری شدید پریشانی سے دوچار ہیں۔ میپکو ریجن کے مضافاتی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ 8 گھنٹے سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ ملک میں بدترین لوڈ شیڈنگ ہے، برا حال ہے، گھنٹوں لائٹ ہی نہیں آتی، ہر عوام پریشان ہے۔ 2 گھنٹے بجلی نہیں آتی، صبح 7-6 بجے جاتی ہے، 8-9 بجے آتی ہے۔ کئی گھنٹے بجلی نہ ہونے سے ملتان، راجن پور، رحیم یار خان، لودھراں، دنیا پور، جہانیاں اور بہاولپور سمیت دیگر علاقوں میں چھوٹی صنعتیں بھی متاثر ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے بے روزگاری کا خطرہ سروں پر منڈلا رہا ہے۔ 2 گھنٹے بعد لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی جانے کے باوجود لاکھ 1.5 لاکھ تو بل آ رہے ہیں۔ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے ساتھ بنے گا کیا۔ شہریوں نے وزیر توانائی سے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے کے لیے عملی اقدامات اٹھائے جائیں تاکہ ان کی مشکلات کم ہو سکیں۔ کیمرامین مہتاب حیدر کے ساتھ ظہیر عباس، 92 نیوز، ملتان۔ اور اب بات کر لیتے ہیں بلوچستان کے 32 اضلاع میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات کا، جن کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج موصول ہو رہے ہیں۔ آزاد امیدواروں نے میدان مار لیا ہے۔ آزاد امیدواروں نے 1490 نشستیں حاصل کی ہیں، جبکہ جمعیت علماء اسلام 260 نشستیں جیت کر دوسرے نمبر پر رہی۔ بلوچستان عوامی پارٹی 213 نشستوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ اسی طرح غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پشتونخوا میپ 92 سیٹ حاصل کر کے تیسری پوزیشن پر ہے، جبکہ نیشنل پارٹی 100، پیپلز پارٹی نے 58 نشستیں حاصل کی ہیں۔ اسی طرح بی این پی مینگل 79، جبکہ بی این پی عوامی 43 نشستیں حاصل کر آگے آئی ہیں، اور عوامی نیشنل پارٹی اور تحریک انصاف 23 نشستیں لینے میں کامیاب ہوئی ہیں۔ جمہوری وطن پارٹی نے 18، جماعت اسلامی 7 اور مسلم لیگ نون نے 15 نشستیں حاصل کر لی ہیں۔ گوادر سے حق 2 تحریک نے کلین سویپ کر لیا ہے اور 27 نشستیں حاصل کی ہیں۔ مجموعی طور پر ٹرن آؤٹ 50% رہا ہے۔ تو آپ کو بتا رہے ہیں گزشتہ روز ہونے والے بلوچستان کے 32 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج موصول ہوئے ہیں۔ آزاد امیدوار سر فہرست ہیں، جبکہ حمزہ شہباز نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے انتخاب کے خلاف دائر درخواستوں کا تحریری جواب لاہور ہائی کورٹ میں پیش کر دیا ہے۔ ساتھ ہی عدالت سے استدعا کی ہے کہ درخواستیں جرمانے کے ساتھ خارج کی جائیں۔ رپورٹ دیکھیے۔ حمزہ شہباز نے وزیر اعلیٰ کے الیکشن کے خلاف درخواستوں کا تحریری جواب لاہور ہائی کورٹ میں جمع کرا دیا۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے اپنے وکیل خالد اسحاق کے ذریعے 16 صفحات کا جواب جمع کرایا۔ جواب میں انہوں نے الیکشن کے خلاف درخواستوں کو جرمانے کے ساتھ خارج کرنے کی استدعا کر دی۔ حمزہ شہباز نے موقف اختیار کیا کہ وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہائی کورٹ کے آرڈرز کی روشنی میں بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا الیکشن سپریم کورٹ کی جانب سے آرٹیکل 63
3A की तशरीह से कबल हुआ। कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट की तशरीह का वज़ीर आला के इलेक्शन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। जवाब में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि साबिक़ गवर्नर की जानिब से इलेक्शन से मुताल्लिक़ छानबीन गैर कानूनी थी। सेक्रेटरी असम्बली के पास भी इलेक्शन से मुताल्लिक़ इंक्वायरी का कोई इख्तियार नहीं। वज़ीर आला का इलेक्शन कानून के मुताबिक हुआ, कानून के मुताबिक जिम्मेदारियां निभा रहा हूँ। हमजा शहबाज ने इस्तदा की कि इलेक्शन के खिलाफ दरखास्तों को जुर्माने के साथ खारिज किया जाए। शकील सईद, 92 न्यूज़, लाहौर। लाहौर हाई कोर्ट में वज़ीर आला हमजा शहबाज के इंतखाब के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इस वक्त कानून के मुताबिक इंतखाब हो गया था, क्या इस अमल को जो मुकम्मल हो गया उससे ख़त्म कर दिया जाएगा। वकील PTI ने दलाल दिए कि जी तशरीह के बाद वो अमल ख़त्म हो जाएगा। इस हवाले से फैसले मौजूद हैं। तो इस अदालती कार्रवाई का हवाला आपको बता रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट में वज़ीर आला हमजा शहबाज के इंतखाब के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत हुई। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि इस वक्त कानून के मुताबिक इंतखाब हो गया था, क्या इस अमल को जो मुकम्मल हो गया है उसे ख़त्म कर दिया जाएगा। वकील PTI ने दलाल दिए कि जी तशरीह के बाद वो अमल ख़त्म हो जाएगा। अभी आपको बताएंगे लाहौर में थाना शफीकाबाद ने यास्मीन राशिद के वकला की दरख्वास्त लेने से इनकार कर दिया है। यास्मीन राशिद के वकला वज़ीर दाखिला और पुलिस हुकाम के खिलाफ इंदराज मुकदमा के लिए थाना शफीकाबाद पहुंचे थे। आपको इस वाले से अपडेट कर रहे हैं। थाना शफीकाबाद में यास्मीन राशिद के वकला वज़ीर दाखिला के पुलिस हुकाम के खिलाफ इंदराज मुकदमा के लिए थाना शफीकाबाद पहुंचे थे। लाहौर में थाना शफीकाबाद ने यास्मीन राशिद के वकला की दरख्वास्त लेने से इनकार कर दिया है। यास्मीन राशिद के वकला वज़ीर दाखिला और पुलिस हुकाम के खिलाफ इंदराज मुकदमा के लिए थाना शफीकाबाद पहुंचे थे। और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि PTI के लोगों ने बगैर इजाज़त कराची में एहतजाज किया। कराची में भी पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद हुआ। पुलिस वैन को नुकसान पहुंचाया गया। किसी ने पुरअमन एहतजाज करना है तो उसके लिए दरवाजे खुले हैं। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जमहूरी हक है हर एक का करने का एहतजाज, लेकिन जब एहतजाज से पहले इस टाइप की बयानात उनकी लीडरशिप दे कि जी जला दो, मार दो, घेराव कर दो, छोड़ेंगे नहीं, तो फिर हुकूमत को अपने एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करनी पड़ती है। एहतजाज अगर आपने पुरअमन करना था तो आप हमसे जगह का एक तरीक़ेकार है। हम गवर्नमेंट में रहते हुए भी अगर कभी भी कोई एहतजाज करते हैं हम उसकी परमिशन लोकल इदारों से लीजिए। ये बगैर परमिशन के ये अभी तक समझते हैं, इसलिए कि इनकी हुकूमत तो कभी थी नहीं। कराची में भी ये हुआ, आपने देखा कि पुलिस के अफसरान पे तशद्दुद किया गया, पुलिस के वैन को नुकसान पहुंचाया गया, एक प्रिजनर वैन को नुकसान पहुंचाया गया। अगर अभी भी किसी ने पुरअमन एहतजाज करना है तो उसके लिए दरवाजे खोल लें। तो इसके अलावा सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद अहमद कहते हैं कि शहबाज शरीफ अदालती स्टैंप की गारंटी पर 4 साल में अपने भाई को वापस ना ला सके, कौम को क्या देंगे। साम्राज्य के इशारे पर इसराइल से दोस्ती बढ़ाई जा रही है। भारत से तिजारत शुरू होने वाली है। ईरान और चीन से फासले पैदा होने वाले हैं। एक ने अपने बेटे को वजीर आला तो दूसरे ने वजीर खारजा, जबकि तीसरे ने वजीर मवासलात बना दिया। गरीब लोड शेड, महंगाई और बेरोजगारी से मर रहा है, जिससे अब इनको कोई गर्ज नहीं। इनका मसला नैब, FIA, ANF से केसेस खत्म करवाना है, जिस पर काम हो रहा है। ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट का हक दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट जा रहा हूँ। और रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी से उस्मान बुज़दार और उमर चीमा की मुलाकात। मुल्क में बढ़ती हुई लाकानूनियत समेत मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पेट्रोल और बिजली की कीमतों में होशरुबा इजाफे ने कौम की कमर तोड़ दी है। पंजाब में धौंस जबरदस्ती की बुनियाद पर गैर आइनी वजीर आला मुसल्लत किया गया। हुकूमत के गैर आइनी इक़दामात के खिलाफ अदालत से रुजू कर रहे हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी से उस्मान बुज़दार और उमर चीमा की मुलाकात हुई। तो आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज चीनी कंपनीज के नुमाइंदों के एजाज में ज़हराना देंगे। ज़हराने में सरमाकारी समेत अहम उमूर पर बातचीत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीनी सरमाकारों को दरपेश मसाइल पर भी गुफ्तगू करेंगे। तो इस हवाले से आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज चीनी कंपनीज के नुमाइंदगान के एजाज में ज़हराना देंगे। ज़हराने में सरमाकारी समेत अहम उमूर पर बातचीत होगी, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीनी सरमाकारों को दरपेश मसाइल पर भी गुफ्तगू करेंगे। बात करेंगे फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, मुलाकात में तिजारत के हवाले से बात की जाएगी, इसके अलावा और कौन कौन से मुर्ज़ेर बहस लाए जाएंगे?
ابراہیم اختر سے بھی ہم رابطہ کریں گے. ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف آج چینی کمپنیز کے نمائندگان کے اعزاز میں ظہرانہ دیں گے. اور سپریم کورٹ کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر پولی کلینک کا عہدہ دوبارہ مشتہر کرنے کا حکم. ڈپٹی اٹارنی جنرل نے کہا کہ جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پولی کلینک نے عہدے کے لیے اپلائی کیا جس کے لیے 20 سالہ تجربہ درکار تھا. جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے پاس مطلوبہ سے کم تجربہ تھا. 2015 میں آنے والے رولز سابقہ قوانین کا تسلسل نہیں تھے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہمارے پاس 2014 کے رولز اور اس وقت کا اشتہار ہے. ہمارے ذیلی قوانین پر تحفظات ہیں. اس عہدے کو دوبارہ مشتہر ہونا چاہیے. اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے ممکنہ دوبارہ مارچ کا خدشہ. انتظامیہ نے ایکسپریس ہائی وے اور فیض آباد پر کنٹینرز پہنچا دیے. کنٹینرز کے ساتھ ساتھ کرین بھی موجود ہیں. کنٹینرز اور راستوں کے حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنی نمائندہ اقصیٰ خالد سے. جی اقصیٰ بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، جیسا کہ گزشتہ دنوں میں ہم نے دیکھا تھا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے لانگ مارچ کیا گیا تھا اور اس لانگ مارچ میں جو ہے تقریباً پورے اسلام آباد اور راولپنڈی کو بند کر دیا گیا تھا کنٹینرز لگا کر. اور ٹھیک اسی لانگ مارچ میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے الٹیمیٹم دیا تھا حکومت کو کہ وہ 6 روز بعد دوبارہ آئیں گے اور ایک بار دوبارہ جو ہے وہ لانگ مارچ کی شکل اختیار کریں گے. اس وقت میں موجود ہوں فیض آباد کے پل کے ٹھیک نیچے. یہاں پر جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے کیونکہ 6 روز کا الٹیمیٹم تھا اور وہ دن جو ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہونے کو ہیں اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے دوبارہ سے تیاریاں بھی شروع کر دی گئی ہیں. اس وقت فیض آباد کے پل کے نیچے جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک کنٹینرز لگائے گئے ہیں. انتظامیہ جو ہے وہ ہائی الرٹ نظر آ رہی ہے. یہاں پر کرین بھی موجود ہے. صرف فیض آباد کے پل کے نیچے نہیں بلکہ فیض آباد کی رائٹ سائڈ پہ، لیفٹ سائڈ پہ، پل کے پیچھے بھی جو ہے وہ کنٹینرز لگانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. انتظامیہ بھی ہائی الرٹ ہے کہ کسی بھی ٹائم جو ہے ان کو کال آ سکتی ہے اور فوری جو ہے انہیں ان تمام انتظامات کی ضرورت پڑے گی. جی جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے زیر اہتمام حریت رہنما یاسین ملک کی بھارتی عدالت کی جانب سے سزا کے خلاف اظہار یکجہتی کے لیے دنیا بھر میں مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے. برطانوی دارالحکومت لندن میں بھی بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں مظاہرین نے بھارتی حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کی. تفصیلات دیکھتے ہیں بیورو چیف غلام حسین عوان کی رپورٹ میں. لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے حریت رہنما یاسین ملک کو غیر منصفانہ سزا سنانے کے خلاف بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا جس میں برطانیہ میں زیر تعلیم پاکستانی طلبہ سمیت کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی. بھارتی ہائی کمیشن کے باہر مظاہرے میں مظاہرین نے بھارت اور اس کی عدلیہ کے معتصبانہ رویے کی مذمت کی اور یاسین ملک کی جلد رہائی کا مطالبہ کیا. مظاہرین نے کشمیریوں سے یکجہتی اور بھارتی سرکار کے مظالم کے خلاف کھل کر نعرے بازی کی. کشمیری رہنما اور راجہ سکندر، لارڈ پاشا، ریحان علی کالے خان، دل پذیر چودھری اور عبد الواسع سمیت بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. مظاہرین نے بھارت کی حکومت اور عدلیہ کے غیر جمہوری رویے کے خلاف احتجاجی یادداشت بھی حوالے کرنے کی کوشش کی لیکن بھارتی قونصل خانے کے نمائندے نے اسے وصول کرنے سے انکار کر دیا. ان لافلی ریسٹ کیے ہوئے ہیں پولیٹیکل پرزنرز ہمارے کشمیری لیڈرز، ان کو بھی رہا کرے اور جو انہوں نے سزا دی ہے عمر قید کی یاسین ملک صاحب کو اور یہ لیڈر ہمارے ان کو بھی فوراً رہا کیا جائے. آج ہم آئے کشمیری بھائیوں کے لیے اور ہمارا بات کرنے کا ادھر اکٹھا ہونے کا مقصد یہی ہے کہ یاسین ملک کو نہیں، آپ ایک ایک کشمیری کو جا کے پکڑیں، ان کے گھر سے بھی پکڑیں، لیکن یہ تحریک رکنے نہیں والی. ہم سب کو اس کے بارے میں اسٹینڈ لینا چاہیے. اس ٹائم یونائٹڈ نیشن اسٹینڈ اپ، ناٹ جسٹ یونائٹڈ نیشن، آل دا مسلم ان دا ورلڈ، ایوری ون شوڈ سی واٹس ہیپننگ. اور 4 سال ہو گئے ہیں ایسے ہی چل رہا ہے. یاسین ملک کو 4 سال پہلے انہیں ہاؤس اریسٹ کیا تھا، 3 سال ابھی آج انہیں سپریم کورٹ نے کوئی ہفتے 4-5 دن پہلے سزا دی ہے. یہ آئی فیل لائک بہت ظلم ہو رہا ہے. کتنے لیڈرز کو آپ قید کر لیں گے؟ کتنے لیڈرز آپ ان کو ہاؤس اریسٹ کر لیں گے یا ان کو کورٹ جیل دے دے گا؟ جتنے بھی کشمیری دنیا میں ہیں، جیسے ہم لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں، اگر انڈیا حق پہ جانے پہ ہم سب کو گرفتار کرے کیونکہ جو آزادی ہے وہ ایک جرم نہیں ہے. یعنی کہ یونائٹڈ نیشن کی جو ریزولوشنز ہے 47 اس کے تحت انڈیا کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ کسی کو پولیٹیکل
टूरिज्म बनाए जो एक डिस्प्यूटेड स्टेट से हैं। मुजाहिरीन मुसलसल कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और भारतीय सरकार की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ नारेबाजी करते रहे। गुलाम हुसैन अवान, 92 न्यूज, यूके। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में यौम तकबीर के हवाले से मुस्लिम लीग नून ने तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें लीगी अहदेदारान और वर्कर्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका ने यौम तकबीर के हवाले से केक काट कर खुशी का इजहार किया। तफसीलात देखते हैं मैरली की रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून रियाज रीजन की जानिब से यौम तकबीर की तकरीब में लीगी ओहदेदारों और वर्कर्स की बड़ी तादाद शरीक हुई। इस मौका पर मुकर्ररीन ने साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ और माया नाज मरहूम एटमी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि उनकी काविशों की बदौलत पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बन पाया और खित्ते में भारत की उजारादारी का खात्मा मुमकिन हुआ। शुरका का कहना था कि पाकिस्तान के अवाम आज़ाद हैं और हम एक खुद मुख्तार कौम है जिसने हमेशा एक जान होकर दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाया। आज भी मुस्लिम लीग नून अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर मुल्क की दिफा को मजबूत बनाने के अलावा मुल्क में मुआशी निज़ाम को मुस्तहकम बनाने के लिए कोशां है। शुरका ने कहा कि पूरी कौम मियां नवाज शरीफ और उन तमाम साइंसदानों की हमेशा एहसानमंद रहेगी जिन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर बनाया। शुरका ने यौम तकबीर का केक काटा और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। तकरीब से मुस्लिम लीग नून रियाज रीजन के सदर खालिद अकरम राना, सरदार शुएब, मिर्जा मुनीर, राजा याकूब, राजा आबिद, चौधरी अख्तर गुज्जर, चौधरी खादिम बजाड़, अजमल मिनहाज समेत दीगर ने इजहार ख्याल किया। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज, सऊदी अरब। अरब यूथ इंटरनेशनल मॉडल यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस दुबई में मुनक़्क़िद की गई। 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक के रहनुमाओं, सफारतकारों और समाजी कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। मारूफ गुलकारा सोनिया मजीद की परफॉर्मेंस के ऊपर सब झूम उठे। कॉन्फ्रेंस का थीम यूथ ऑफ द डे, लीडर्स ऑफ टुमारो था। मज़ीद तफसीलात देखिए सैयद मुदस्सर खुशनूद की रिपोर्ट में। दुनिया आलमी माशी और सियासी मसाइल की दलदल में फंसी हुई है। इन माशी मसाइल और सियासी तनाज़ात को हल करने में आलमी लीडरशिप नाकाम नजर आती है। मसला कश्मीर, इसराइल, फ़लस्तीन तनाज़ा अभी तक हल तलब मसाइल हैं। हालिया यूक्रेन की जंग को 3 माह हो चुके, लेकिन आलमी रहनुमा इसका हल निकालने में नाकाम हैं। इसी तनाज़ुर में दुबई में अरब यूथ इंटरनेशनल मॉडल यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। ये आलमी कॉन्फ्रेंस 27 मई से 30 मई तक जारी रहेगी। इसका असल मकसद दुनिया में अमन कायम करना और मसाइल का हल है। कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अरब यूथ इंटरनेशनल मॉडल यूनाइटेड के सदर साहिर अली कुरैशी और डायरेक्टर जनरल बेस्ट डिप्लोमेट फवाद अली लांगा की जानिब से किया गया। कॉन्फ्रेंस का मकसद ग्लोबल इश्यूज का इस प्लेटफॉर्म के जरिए हल निकाला जाना है। इसमें दुनिया भर की नौजवान नस्ल और सिफारतकारों को इकट्ठा किया जाता है ताकि आलमी तनाज़ात का तकनीकी हल दुनिया को बताया जा सके। दुबई में होने वाली इस 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में 70 से ज़ायद ममालिक में यूथ, सिफारतकार, सरकारी हुक्काम और अहम शख्सियात ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में शोबिज़ इंडस्ट्री से वाबस्ता शख्सियात ने भी शिरकत की और अपने फन का मुजाहिरा किया। अरब यूथ इंटरनेशनल मॉडल यूनाइटेड के सदर साहिर अली कुरैशी, डायरेक्टर जनरल बेस्ट फवाद अली लांगा, अमारात में कोसोवो के सदर जुबैर हमेती और चांसलर ऑफ स्मॉन यूनिवर्सिटी बेनिन रिपब्लिक एडनाइक तेजोशो, मारूफ गुलकारा सोनिया मजीद और दीगर का 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि इस कॉन्फ्रेंस का मकसद नौजवान नस्ल को ये गाइड करना था कि इनके ममालिक को दरपेश मसाइल को किस तरह से सिफारती और सियासी अंदाज में हल किया जा सकता है। वो यहाँ से सीख कर अपने मुल्क में जाएं और बेहतर अंदाज में अपने वतन की खिदमत कर सकें। डेलीगेट्स अभी आए हुए हैं, ये हर कॉन्फ्रेंस के अंदर ये रेजोल्यूशन पास करके कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व कर देते होते हैं। दे ऑलवेज हैव वेरी गुड सोल्यूशंस, लेकिन दीज सोल्यूशंस अगर यही सोल्यूशंस यूनाइटेड नेशंस में इम्प्लीमेंट होना शुरू हो जाएं तो देयर विल बी नो वॉर, देयर विल बी नो कॉन्फ्लिक्ट्स। So basically this is the whole purpose of the conference. So it is very important for them to get together, to share their opinions and to have the chance to hear from each other opinions of change. तकरीबन 70 से ज़्यादा मुल्कों के यहाँ पर डिफरेंट यूथ, ख़ासकर यूथ और उससे बड़े भी ऑब्जर्वर्स हमने यहाँ पर बाकायदा जो है उनको यहाँ गैदर किया है ताकि डिफरेंट जो वर्ल्ड वाइड इश्यूज़ हैं
وہ یہاں پر آ کر اپنے طریقے سے اپنی صلاحیت کے حساب سے وہ ان ایشوز کو سالو کریں. ہمارا مقصد یہ ہے اور جو تھیم ہم نے رکھا ہے وہ یہی ہے کہ یوتھ آف ٹوڈے لیڈرز فار ٹمارو. یہی یوتھ ہے جو آنے والے کل کو خوبصورت بنائے گی اور سب ایک دوسرے کے ساتھ آئیڈیاز شیئر کریں گے اور آنے والے ٹائم میں جو جتنے بھی دنیا کے لوگ ہیں اس میں پیس پہنچائیں گے. اور میرا بھی یہی کام ہے, میں بھی یہاں آئی ہوں ایک چھوٹا سا اپنی طرف سے رول پلے کر رہی ہوں یہاں پر میوزک کے ذریعے پیس پھیلانے کے لیے. My message for youth of today is that they should try and stand up, especially the women. We have been marginalized and we are being, not our husbands does not allow us, they don't allow us represent them. I just made mention of it in the hall there that if a woman was a female president in Ukraine or Russia, I don't think they will allow what to happen because we are so passionate and we will not allow our children to die. Dass wir aus Deutschland hierher kommen konnten. Vielen Dank für die Einladung. Die Jugend der Diplomaten ist die Zukunft und wir sind sehr froh, dass wir alle unterstützen können und bedanken uns so. Thank you for the inviting. اس کانفرنس کا تھیم یوتھ آف ٹوڈے لیڈرز آف ٹمارو یعنی آج کی نوجوان نسل اقوام متحدہ میں موجود ایشوز مسائل اور تنازعات کو سمجھیں اور ان کو حل کرنے کی صلاحیت حاصل کریں کیونکہ آج کی نوجوان نسل کل کے لیڈر ہیں جن کو مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. کانفرنس میں نائجیریا کے بادشاہ اور ملکہ پاپوا نیو گینی کے سابق وزیر اعظم معروف فلم پروڈیوسر ماڈل ہنی علی سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی اور اپنے تجربات سے نوجوانوں کو مستفید کیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود, 92 نیوز, دبئی, متحدہ عرب امارات. امارات کی ریاست شارجہ میں معروف پاکستانی سماجی شخصیت عمران خان اور ان کی اہلیہ ڈاکٹر فردوس عمران کی جانب سے روح پرور محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا. محفل میلاد میں خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ زندہ پیر گھمگھول شریف, علامہ ندیم اختر ہاشمی, عالمی شہرت یافتہ نعت خواں, علماء کرام اور بہت بڑی تعداد میں عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرکت کی. پرنور محفل کا مزید احوال جانتے ہیں مدثر خوشنود کی رپورٹ میں. گل لاؤنا ہوندا کم میٹھا میٹھا ہے میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام. مسلمان دنیا کے کسی کونے میں بھی ہوں آقائے دو جہاں محسن کائنات کا ذکر کرنا نہیں بھولتے. ریاست شارجہ میں معروف پاکستانی بزنس مین اور سماجی شخصیت عمران خان اور ان کی اہلیہ ڈاکٹر فردوس عمران کی جانب سے زیر سرپرستی خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ زندہ پیر گھمگھول شریف علامہ ندیم اختر ہاشمی روح پرور محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا. نقابت کے فرائض شفقت علی قادری نے سر انجام دیے. محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. تلاوت قرآن کریم کے بعد معروف ثنا خواں محمد علی قادری, یاسر محمود یاسر, سرفراز مغل, اللہ رکھا مغل اور محمد قاسم نے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت اور درود و سلام پیش کیے. لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ساڈے ٹھار مدینہ خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ زندہ پیر گھمگھول شریف علامہ ندیم اختر ہاشمی نے خصوصی خطاب کیا. انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت بسعادت, آپ کی ذات مبارکہ اور سیرت طیبہ کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی. 92 نیوز سے بات کرتے ہوئے میزبان محفل عمران خان, علامہ ندیم اختر ہاشمی, سرفراز مصطفیٰ, صلاح الدین کھوکھر اور دیگر کا کہنا تھا کہ میلاد کی محفلوں میں بڑھ چڑھ کر شرکت کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے والہانہ عشق کی دلیل ہے. الحمدللہ رب العالمین, امارات کی سرزمین پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو محفل تھی یہ کمال کی الحمدللہ محفل ہوئی ہے. یہ زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فیضان فیض ہے جن کے صدقے میں ہمیں یہ محفل نصیب ہوئی. الحمدللہ اس میں کثیر تعداد میں ہمارے جتنے بھی یہاں کے قریب 3 اسٹیٹس کے لوگ ہیں یہ بھی تشریف لے کے آئے.
سب کو یہاں اللہ تعالیٰ سب کا نصیب عطا فرمائے. اس محفل میں الحمدللہ قاری صاحب تشریف لائے اور اسپیشلی طور پر جو ہے یہاں پہ ہم نے ایک عمرے کا ٹکٹ کا بھی اہتمام کیا تھا. آج کی یہ عظیم اور پرکیف محفل جو کہ بسلسلہ محفل ذکر جو ہے وہ انعقاد پذیر تھی اور میں اس پر ڈاکٹر فردوس عمران صاحبہ کا میں تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنی عظیم محفل کا انعقاد کیا. یہ عمران خان بھائی نے ایک محفل گرما سجائی ہے اور قاری شکیل صاحب نے, اور ہمیں یہاں پہ حاضری کا موقع ملا. اس سب سے بڑی سعادت ہماری ہے کہ زندہ پیر کم گوشت شریف سے ان کے خلیفہ مجاز یہاں پہ موجود ہیں. ان کا ہم نے بیان سنا, ان کی زیارت کی. اللہ پاک برکت دے اور میں ان سب کا بہت مشکور ہوں کہ ان لوگوں کی تفعیل میں ادھر آیا محفل پاک میں اور اللہ پاک نے اپنے پیارے حبیب کے در پہ میری حاضری قبول فرمائی. معروف سماجی شخصیت ہز ایکسیلنسی حذیفہ ابراہیم کی موجودگی میں محفل میلاد میں بذریعہ قرآن اندازی عمرہ کے ٹکٹس بھی تقسیم کیے گئے. ملیشیا کے دارالحکومت پترا جایا میں سال کا سب سے بڑا عید میلہ سجایا گیا. عید میلے کا اہتمام ملیشیا کے ممبر پارلیمنٹ اور سابق وفاقی وزیر داتو سری تنکو عدنان بن منصور نے کیا تھا. عید ملن پارٹی میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. داتو سری تنکو عدنان بن منصور ہر سال عید پر اپنے انتخابی حلقے پوترا جایا کے رہائشیوں کے اعزاز میں گرینڈ عید ملن پارٹی کا اہتمام کرتے ہیں. پروقار عید ملن پارٹی کا احوال جانتے ہیں جاوید الرحمان کی رپورٹ میں. ملیشیا کے دارالحکومت پترا جایا میں جھیل کنارے سجا اس سال کا سب سے بڑا عید میلہ. ملیشیا کے ممبر پارلیمنٹ اور سابق وفاقی وزیر داتو سری تنکو عدنان بن منصور کی میزبانی میں سجائی گئی شاندار عید ملن پارٹی میں ملکی اور غیر ملکی ہزاروں افراد نے شرکت کی. کورونا وائرس کے باعث یہ پارٹی 3 سال بعد منعقد کی گئی ہے. مہمانوں کے لیے جگہ جگہ انواع و اقسام کے لذیذ پکوانوں اور مشروبات کے سٹال سجائے گئے. بچوں، بڑوں، بزرگوں، خواتین، نوجوانوں اور زندگی کے ہر شعبہ سے تعلق رکھنے والے شہریوں نے دل کھول کر عید کی خوشی منائی. تقریب کی خاص بات ملیشین مسلمانوں سمیت ملیشیا میں آباد دیگر مذاہب کے شہریوں کی پرجوش شرکت تھی. عید ملن پارٹی کے شرکاء میں قرعہ اندازی کے ذریعے کمپیوٹرز، ٹیلی ویژن، ریفریجریٹر، موبائل فونز، سپورٹس بائیسائیکلز اور موٹر بائکس کے قیمتی انعامات تقسیم کیے گئے. گرینڈ پرائز قیمتی کار کا انعام پترا جایا میں مقیم خاتون کے حصے میں آیا. 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے گرینڈ پرائز جیتنے والی خاتون، انعامات پانے والے خوش نصیبوں اور دیگر شرکاء نے داتو سری تنکو عدنان بن منصور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کی عوام سے محبت، عوامی خدمت اور قائدانہ صلاحیتوں کا کھلے دل سے اعتراف کیا. پترا جایا عید میلہ میں ملیشین قوم کی باہمی اخوت، بھائی چارے اور وطن سے محبت کا جذبہ نمایاں تھا جو مسلم امہ سمیت پوری دنیا کے لیے مشعل راہ ہے. Yes, everybody have observed a beautiful festival of Salavat Hari Raya organized by Member Parliament by Dr. Sri Tunku Adnan Tunku Mansoor. We have seen the real harmonic beauty of Malaysia today with my camera team Javed Rahman, 92 News, Kuala Lumpur, Malaysia. یوم تکبیر کی مناسبت سے شاندار تقریب کا اہتمام زمبابوے کے شہر ہرارے میں کیا گیا جس کا انتظام کمیونٹی کی معروف شخصیات حاجی پرویز اور دیگر نے کیا. مہمان خصوصی سفیر پاکستان زمبابوے مراد بصیر تھے. یوم تکبیر کے حوالے سے مقررین نے ملک کے سائنسدانوں، افواج اور اس وقت کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا جس سے ہمارے ملک کا نام بلند ہوا اور دشمنوں کے دانت کھٹے ہو گئے. تقریب میں پاکستان ٹورزم سفیر چودھری طارق عزیز اور ان کی ٹیم نے شرکت کی. کمیونٹی کی سرکردہ شخصیات میں مولانا عتیق احمد چودھری، افتخار بیگ، تصدیق حسین بٹ اور دیگر نے شرکت کی. تقریب کے آخر میں کیک کاٹا گیا اور وطن عزیز کے لیے دعا کی گئی. سعودی عرب میں ابایا فیشن شو کا انعقاد کیا گیا جس میں عرب روایات کی مناسبت سے خوبصورت اور دیدہ زیب ابایا پیش کیے گئے جن کو ماڈلز نے پہن کر ریمپ پر خوبصورت انداز میں واک کی. تفصیلات دیکھتے ہیں ہمارے علی کی رپورٹ میں.
सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में नामवर डिज़ाइनर साइमा अजीज़ के डिज़ाइन करदा अबायों की नुमाइश के लिए फ़ैशन शो मुनक़िद किया गया, जिसको देखने के लिए सऊदी और पाकिस्तानी ख़वातीन के अलावा दीगर ममालिक की ख़वातीन की बड़ी तादाद मौजूद थी। मुख्तलिफ शोबों में काम करने वाली मुख्तलिफ ममालिक की ख़वातीन ने मॉडल्स का किरदार अदा करते हुए सऊदी, मशरकी और मगरबी सकाफत पर मबनी खूबसूरत और दीदा ज़ेब रंगों पर मुश्तमिल अबायों को रैंप पर नुमाइश के लिए पेश किया, जिन्हें फ़ैशन शो में शरीक ख़वातीन ने खूब सराहा और कहा कि आज के दौर में कपड़ों में नित नए फैशन की तरह अबाये को भी मॉडर्न बनाया गया है। फैशन शो की ऑर्गेनाइजर्स और डिजाइनर साइमा अजीज का कहना था कि आज का फैशन शो ब्रेस्ट कैंसर की आगाही के लिए मुनक्किद किया गया, जिसके लिए सऊदी हुकूमत के अलावा शाही खानदान की ख़वातीन भी ब्रेस्ट कैंसर की आगाही और ख़वातीन को उससे बचाने की आगाही मुहिम में भरपूर किरदार अदा कर रही हैं। ये फैशन शो बहुत स्पेशल है बिकॉज ये एक स्पेशल कॉज के लिए था, विच इज ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस इन सऊदी अरेबिया। अज़हरा ब्रेस्ट कैंसर एसोसिएशन यहाँ पे बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। इट इज़ चेयर्ड बाय हर रॉयल हाइनेस प्रिंसेस हाइफा बिन फैसल अल सऊद एंड प्रिंसेस हाइफा हरसेल्फ ने इतनी ज़्यादा अवेयरनेस रेज की है एंड मैं भी उन्हीं की कॉज को सपोर्ट कर रही हूँ। एंड आज का फैशन शो जो है ये बहुत ज़्यादा ख़ास है बिकॉज के ये अज़हरा ब्रेस्ट कैंसर एसोसिएशन को सपोर्ट कर रहा है, बट एट द सेम टाइम ये पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया को ब्रिज कर रहा है बिकॉज मैं पाकिस्तान से हूँ और मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी इंक्लूडिंग अपने पूरे फैमिली के साथ सऊदी अरेबिया में गुजारी है। साइमा अजीज ने कहा कि आज के जदीद दौर में रिवायत से हटकर अबाए में जिद्दत पेश की गई है ताकि ये सकाफत मजीद फ़रोग पा सके। सऊदी विजन 2030 के मुताबिक ख़वातीन को मुख्तलिफ शोबों में आगे बढ़ने का मौका फराहम किया गया है, जिसके साथ ही अबाए में भी एक जिद्दत आ गई है, जिसको सऊदी अरब समेत पाकिस्तान और दीगर ममालिक की ख़वातीन भी पसंद कर रही हैं। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज, सऊदी अरब।